जुमेरात की सुबह जब सूरज तुलू हो रहा था, उसी लम्हे इजराइल की फजाओं में गूंजते हुए धमाकों ने एक नई हौलनाकी का आगाज कर दिया। ईरान की जानिब से फायर किए गए बैलिस्टिक मिसाइलों ने तल अबीब, मकबूजा बैतुल मक़दस, सहराए नकब और गशदान जैसे हसास इलाकों को लर्जा के रख दिया। इजरायली रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक उन हमलों में कम से कम 65 अफराद जख्मी हुए, जिसमें 3 की हालत नाजुक बताई जाती है। और सारोका अस्पताल, जो जनूबी इजराइल के शहर यरुल सबा में वाक़ है, वो बराह रास्त मिसाइल का निशाना बना और वहां बड़ी तबाही की इत्तला है। तल अबीब और हॉलॉन जैसे शहरी मराकज़ में भी शदीद नुकसान हुआ और इजरायली मीडिया ने इन हमलों को हालिया दिनों के सबसे बड़े और मुनज़्ज़म हमले करार देते हुए इस खदशे का इजहार किया है कि नुकसान की तफसीलात अभी मुकम्मल तौर पर सामने नहीं आई। उसके बरक्स ईरानी मीडिया का दावा है कि ये हमले इजरायली फौजी कमांड, इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर और दीगर हसास मराकज़ पर किए गए और सारोका अस्पताल को इसलिए नुकसान पहुंचा क्योंकि वो फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर के करीब वाक़ था। ये हमले सिर्फ फिजिकल ढांचों को तबाह करने की कार्रवाई नहीं, बल्कि इजराइल के दिफाई निज़ाम की नफ्सियाती बुनियादों पर भी ज़रब लगाने की कोशिश थे। तल अबीब की सड़कों पर धमाकों की गूंज, अस्पतालों में भागते जख्मी और रेस्क्यू सायरन की चीखें, ये सब एक ऐसे मंजर की अक्कासी कर रहे थे जो इस पूरे खत्ते की बदतरीन अस्करी तसादुम की तरफ है और जो गजा की सूरत हाल का अक्स था। ईरान के मुताबिक ये हमले इजराइल की जारहियत का जवाब थे, जबकि इजराइल इसे अपनी कौमी सलामती पे हमला करार दे रहा है। दोनों बयानिए अब एक नई जंगी जहत इख्तियार कर चुके हैं और इस झड़प ने साबित कर दिया है कि मैदान अब सिर्फ गजा या शाम तक महदूद नहीं रहा, बल्कि तेहरान से तल अबीब तक हर जगह जंग की आंच पहुंच चुकी है। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, ईरानी पासदारान इनकलाब ने एक बार फिर दुनिया को अपनी हरबी महारत और दिफाई ताकत का अमली मुजाहिरा करके ये वाज़ेह किया है कि उनकी इंटेलिजेंस सलाहियतें और मिसाइल गाइडेंस टेक्नोलॉजी अब किसी शक व शुबे की मोहताज नहीं रही। हालिया हमलों में जिस दुरुस्तगी के साथ अहदाफ को निशाना बनाया गया, उसने न सिर्फ इजराइल की अस्करी बर्तरी के दावे को चैलेंज किया, बल्कि उसके जदीद समझे जाने वाले दिफाई निज़ाम आयरन डॉम, डेविड स्लिंग और एरो को तकरीबन मफलूज करके रख दिया। ईरान ने अपने मिसाइलों के जरिए यह साबित कर दिया है कि जदीद दिफाई टेक्नोलॉजी अगर मुसलसल दबाव और स्मार्ट इंटेलिजेंस के साथ चैलेंज की जाए तो वो भी नाकाम हो सकती है। कल के हमले से यह साबित होता है कि जो गुज़श्ता हमले थे वो वाकई वही मिसाइल थे जो 20-30 साल पुराने थे और अभी जिस नए मिसाइल का फायर किया गया और उसने जो तबाही की है, उससे अब इजराइल के अंदर यह खौफ पाया जाता है कि अगर ऐसा एक ही मिसाइल अभी फायर किया गया, ऐसे और मिसाइल अगर फायर किए जाते हैं तो हमारा दिफा तो नाकारा हो चुका, हमारी बर्बादी हमारा मुकद्दर बन जाएगी। इजराइल का डिफेंस सिस्टम, जिसे मगरिब एक नाकाबिले तस्खीर ढाल समझता था, अब दुनिया के सामने एक बेअसर और बेबस सिस्टम के तौर पर बेनकाब हो रहा है। ईरान की अस्करी कामयाबी महज एक जवाबी कार्रवाई नहीं, बल्कि खत्ते में ताकत का तवाज़ुन बदलने वाली एक स्ट्रेटेजिक पेशरफ्त है, जो इजराइल के साथ साथ उसके हामी मगरबी ब्लॉक के लिए भी एक गहरी फिक्री शिकस्त साबित हो रही है। ईरानी खबर रसा एजेंसी तस्नीम की रिपोर्ट के मुताबिक हालिया ईरानी हमलों में जिन मिसाइलों ने इजरायली अहदाफ को बराह रास्त निशाना बनाया, उनमें खास तौर पर सजिल 2 मिसाइल शामिल था, जो न सिर्फ ईरान के तवील फासले तक मार करने वाले हथियारों में से एक है, बल्कि उसकी रेंज 2000 किलोमीटर से भी ज़्यादा है। ये मिसाइल ईरान की मिसाइल टेक्नोलॉजी में एक संगे मील समझा जाता है, क्योंकि ये 2 मरहलों पर मुश्तमिल ठोस ईंधन से चलने वाला बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसे बगैर वक्त ज़ाया किए फौरी तौर पे फायर किया जा सकता है और दुश्मन की दिफाई तैयारियों को चकमा देने की यह सलाहियत रखता है। इजरायली अस्करी नामा निगार दौरान कदोश के मुताबिक सिक्योरिटी जराए ये बताते हैं कि जिस सजील मिसाइल ने इजराइल के इलाके डेन ब्लॉक को निशाना बनाया, वो अपने हजम, वजन और पेलोड यानी बारूदी मिकदार की एतबार से बहुत ही गैर मामूली था। ये रिवायती मिसाइलों से कहीं ज्यादा बड़ा और खतरनाक हथियार था, जिसका निशाना बनने वाली जगह पर होने वाली तबाही ने इजरायली दिफाई हलकों को हैरत ज़दा कर दिया। यह हमला इस बात की गवाही देता है कि ईरान न सिर्फ अपने मिसाइलों की रेंज में इजाफा कर चुका है, बल्कि उनकी तबाहकुन सलाहियत को भी कई गुना बढ़ा चुका है, जो मुस्तकबिल में इजराइल और उसके इत्तेहादियों के लिए एक मुसलसल स्ट्रेटेजिक चैलेंज भी है। अब उन्हें आगे पता चला है कि पहले जो मिसाइल आए थे, जिसके ऊपर हमने अपना सारा कुछ खर्च कर दिया,
ہم نے اپنے انٹرسیپٹرز ختم کر لیے، دفاعی محاذ کے اوپر ہم نے کروڑوں ڈالر خرچ کرتے کرتے اربوں ڈالر تک پہنچ گئے۔ تو یہ تو ایران کی حکمت عملی تھی۔ ایران نے اپنی بہترین حکمت عملی کا آغاز کیا کہ پہلے وہ میزائل داغے گئے جس سے تباہی کم ہو، لیکن ان میزائلوں کے اوپر ان کا پورا دفاعی نظام جو تھا اس کا خرچہ کروا ڈالا، اس کے میزائل ختم کروا ڈالے، اور پھر ایک جھٹکے میں جو ایک ہی میزائل گرا ہے اس نے تباہی پھیر کے رکھ دی ہے۔ سجیل 2 ایک جدید اور پیچیدہ بیلسٹک میزائل ہے جو 2 مرحلوں پہ مشتمل ہوتا ہے، ٹھوس ایندھن کے ذریعے کام کرتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ میزائل میں پہلے سے ہی ایندھن بھرا ہوتا ہے اور لانچ سے پہلے کسی قسم کی فوری فیولنگ کی ضرورت نہیں پڑتی، جو کہ اسے ہنگامی حالات میں فوری طور پہ استعمال کے قابل بناتا ہے۔ اس خصوصیت کی وجہ سے سجل 2 کو فائر اینڈ فارگیٹ میزائل بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ لانچنگ کے بعد فوری ہدف کی جانب بڑھتا ہے۔ اس کا پہلا مرحلہ ابتدائی پرواز کے لیے طاقت فراہم کرتا ہے، دوسرا مرحلہ رفتار اور سمت میں مزید بہتری پیدا کرتا ہے تاکہ یہ اپنے ہدف تک درستگی سے پہنچ سکے۔ اس میزائل میں 500 سے 650 کلو گرام کے درمیان دھماکہ خیز وار ہیڈ نصب ہوتے ہیں جو کہ تباہ کن اثرات مرتب کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ چونکہ یہ میزائل ٹھوس ایندھن سے چلتا ہے، اس لیے اسے نقل و حمل میں بھی زیادہ تحفظ حاصل ہوتا ہے اور یہ ایندھن کے ساتھ طویل مدت تک محفوظ رہ سکتا ہے۔ سجل 2 کی سب سے نمایاں خوبی اس کی رفتار اور درستگی ہے۔ یہ آواز کی رفتار سے کئی گنا تیز سفر کرتا ہے اور اپنے ہدف تک پہنچنے میں دشمن کے ریڈار اور اینٹی میزائل دفاعی نظام کو چکما دینے کی بھی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس کی جو رفتار ہے وہ 680 مائل جو ہے وہ اس کی رفتار سے بھی ہوگی اور 19,800 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یہ فضا کے اوپر سفر کر سکتا ہے۔ یہی وہ خصوصیت ہے جس کی وجہ سے اسرائیلی دفاعی نظام جیسے آئرن ڈوم یا ایرو 3 کے لیے اسے روکنا جو تھا وہ ایک چیلنج بن گیا۔ اس سے پہلے ایران کے میزائل حملے کے بعد فضا میں ایک غیر معمولی میزائل کو جاتے ہوئے دیکھا گیا جس نے نہ صرف ماہرین کو حیران کیا بلکہ اسرائیلی دفاعی ماہرین کو بھی فوری تشویش میں مبتلا کر دیا۔ اس میزائل کی پرواز، رفتار اور سمت میں جدت نے اس امکان کو جنم دیا کہ ایران نے اس حملے میں کسی نئی قسم کے میزائل کا استعمال کیا ہے جو پہلے کبھی کسی جنگی تنازع میں منظر عام پر نہیں آیا تھا، اور دفاعی تجزیہ کاروں کے مطابق یہ میزائل ظاہری ساخت اور رفتار کے لحاظ سے روایتی ایرانی ہتھیاروں سے مختلف دکھائی دے رہا تھا، جو اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ آیا یا تو ایران نے اپنے میزائل پروگرام میں ایک نیا سنگ میل عبور کر لیا ہے یا چپکے سے کسی نے اپنی ایسی ٹیکنالوجی ایران کے حوالے کر دی ہے کہ یہ لو آزما لو جو وہ ملک بھی پہلے سے نہیں آزما سکا، اور یہ ایک اسٹریٹجک ٹیسٹ ٹرائل کے طور پہ انہیں دے دیا گیا۔ ایران کی جانب سے اگر واقعی کوئی نئی ٹیکنالوجی متعارف کروائی گئی ہے تو اس کے اثرات نہ صرف اسرائیل بلکہ پورے خطے کے لیے گہرے ہوں گے، کیونکہ اس کا مطلب ہے کہ ایران کی میزائل صلاحیت نہ صرف وسعت اختیار کر چکی ہے بلکہ تکنیکی اعتبار پر بھی اگلے درجے میں داخل ہو چکی ہے۔ اسرائیلی اور مغربی انٹیلیجنس ایجنسیز اس میزائل کی پرواز کا ڈیٹا جمع کرنے اور اس کے ممکنہ ماڈل کی شناخت کے لیے سرگرم ہو چکے ہیں، جبکہ ایرانی میڈیا نے اس حوالے سے تاحال کوئی سرکاری تصدیق نہیں کی، لیکن سوشل میڈیا اور آزاد ذرائع اس میزائل کو ایران کی جانب سے جاری غافل گیر کرنے والی جوابی صلاحیت کی ایک واضح علامت قرار دیتے ہیں۔ ایران نے پچھلے 48 گھنٹوں کے دوران سب سے بڑا حملہ کر کے جنگ کے نقشے کو یکسر تبدیل کر کے رکھ دیا ہے۔ ایران کی جانب سے فائر کیے گئے جو 20 سے 30 بیلسٹک میزائل تھے انہوں نے تل ابیب اور صحرائے نقب میں متعدد عمارتوں کو نشانہ بنایا۔ تل ابیب میں کئی مقامات پہ عمارتیں ملبے کا ڈھیر بنی، وہاں پہ ملبے کے نیچے لوگ دبے ہوئے ہیں، امدادی کارروائیاں جاری ہیں اور صورتحال ان کے مطابق نہایت تشویشناک ہے، اور یہ حملہ ایسے وقت میں کیا گیا جب اسرائیل پہلے ہی کئی محاذوں پر دفاعی دباؤ میں تھا، اور ایکسپرٹس کے مطابق یہ حملہ ایران کی جنگی صلاحیت اور دفاعی نظام پہ غیر معمولی اعتماد کا اظہار ہے جو اسرائیل کے لیے ایک نفسیاتی دھچکا بھی بن سکتا ہے۔ اسرائیل کا یہ حملہ صرف ایک عسکری کارروائی نہیں بلکہ اس کا مقصد اسرائیل کو یہ پیغام دینا ہے کہ تہران اب صرف دفاعی پوزیشن پر نہیں بلکہ براہ راست جارحانہ حکمت عملی اپنا رہا ہے۔ ایرانی میزائلوں کی ہدف پر درست ضرب اور تباہ کن صلاحیت یہ ظاہر کر رہی ہے کہ ایران کے پاس اب ایسے ہتھیار موجود ہیں جو اسرائیل کے شہری مراکز اور اہم دفاعی تنصیبات کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور یہ حملہ اس بات کا بھی اندیا ہے کہ آنے والے دنوں میں جنگ ایک نئے زیادہ تباہ کن مرحلے میں داخل ہونے والی ہے۔ ایرانی حملوں کے
ताज़ा और शदीद तरीन मरहले में तल अबीब और जनूबी इसराइल को हदफ बनाया गया और ये पिछले 48 घंटों में ईरान की जानिब से सबसे बड़ा मिसाइल हमला तस्वुर किया जाता है। तल अबीब की जो सूरत हाल है वो याफा से मुख्तलिफ नहीं है। हौलनाक मनाजिर याफा से भी सामने आए हैं, जहां धमाकों के बाद कई इमारतों में आग भड़क उठी। नकब के इलाके में वाक़ इसराइल के मारूफ सरोका अस्पताल को बराह रास्त निशाना बनाया गया। रिपोर्ट्स के बताती हैं कि अस्पताल की एक मुकम्मल इमारत गिरी और यही अस्पताल वो मरकज़ है जहां गजा में तैनात इजरायली फौजियों का इलाज किया जाता है, जिसके बायस इस हमले को इजरायली फौजी नेटवर्क पर शदीद ज़र्ब के तौर पर देखा जा रहा है। ईरान ये कहता है कि फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ ये अस्पताल मौजूद था, इसलिए इसे नुकसान पहुंचा। इजराइल अपने दिफाई मिसाइली निज़ामों को लेके बहुत इस वक्त तज़ब्ज़ुब में है और वो इसके इजाफे में लाने के लिए अपने इंटरसेप्टर्स को फिर से इकट्ठा करने के लिए बारहा ये अमेरिका के ऊपर दबाव डाल चुका है कि हमारे इंटरसेप्टर्स खत्म हो रहे हैं, तुम्हें बजाते खुद इस जंग के अंदर कूदना होगा। इजरायली सिक्योरिटी इदारे इस वक्त चौकन्ना है, लेकिन चौकन्ना से ज्यादा वो चौंके हुए हैं, क्योंकि उसको ऐसा चौंका दिया गया कल रात के हमले ने कि वो ये सोच में है कि हमने जिन मिसाइलों के ऊपर अपनी कुव्वत सर्फ की थी, अगर वो असल मिसाइल नहीं थे और असल मिसाइल अब आने वाले हैं, तो उस हमारी कुव्वत का बेकार जाना और अब हमारा कुव्वत से बाहर हो जाना हमें कौन से नताइज दिखलाने पर मजबूर करेगा। देखिए मुस्तकबिल क्या होता है। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।